इबादत कमा हकूक कर ही नहीं सकते। जिस तरह अल्लाह ताला ने फरमाया है, हम भरपूर कोशिश करें अपनी तरफ से, फिर भी हम अल्लाह ताला से डरें कि नमाज के अंदर हमारा ध्यान और किसी तरफ ना हो, और दीगर मामलात के अंदर हम जो है अल्लाह की रजा उसके पेश नजर रखें, फिर भी हम अल्लाह ताला से डरें। लेकिन इसके बावजूद ये जो अमाल जिनका करना फर्ज और लाजमी है, मसलन नमाज पढ़ना, रमजान के रोजे रखना, हज करना, औरत पर पर्दा करना, दीगर मामलात, अगरचे ये फर्ज हैं, लेकिन इन फराइज के अलावा, यानी ये तो हमें हर हाल में करने ही करने हैं, ये अल्लाह ने हुक्म दिया है, लेकिन इनके अलावा जो अमल हैं, वो अमल जो अगरचे किसी इंसानों के मुतल्लिक हों, तो उन अमलों को भी हम बिल्कुल हकीर ना समझें, उन अमलों को हम जो है वो छोटा ना समझें। हो सकता है कि कोई अमल ही ऐसा हो जाए जो अल्लाह ताला की रजा का जो है वो सबब बन जाए और हमारे जो है ना वो बेड़ा पार हो जाए, हमारी जो है आखिरत बन जाए। इसलिए भाइयों, दुनिया में हर इंसान को अपनी जिंदगी इसी तरह गुजारनी चाहिए कि बस मेरी जो आखिरत है ना वो ठीक हो जाए। और हर इंसान अपने लिए जीता है, अपने लिए जीना तो कोई कमाल नहीं है, असल यह है कि दूसरों के लिए जिया जाए, यानी कि अपने जो फर्ज अमाल हैं वो सारे के सारे पूरे किए जाएं। उसके बाद जो है वो खुद जितना इल्म है उसके मुताबिक जो है वो हर लिहाज से दूसरे बंदे की रहनुमाई की जाए, दूसरे बंदे का ताउन किया जाए, और किसी के बारे में अच्छे ख्याल, अच्छे जज्बात रखे जाएं, ये भी नेकी है। और इंसान के ज़हन में हर वक्त ये फिक्र सवार हो कि मैं दूसरों की किस तरह मदद कर सकता हूँ, मैं फलां बंदा मजबूर है, मैं उसका मदावा किस तरह कर सकता हूँ, वो फलां बंदा है वो इस मुसीबत में फंसा हुआ है, मैं उसकी मुसीबत किस तरह दूर कर सकता हूँ। यानी इस जज्बे के ऊपर भी अल्लाह तबारक व तआला नेकी दे देते हैं। ये देखो कितना कोई ये मुश्किल काम है, कोई मुश्किल काम नहीं है, सिर्फ एक दिल बनाने की बात है। और भाइयों, ये तो वो दौर है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस बड़ी ही अच्छी लगती है। वो हदीस आप ने क्या ही बात इरशाद फरमाई। आपने फरमाया क़यामत के बराबर होगा, फरमाया फितने होंगे हर तरफ से जो है वो शैतान के वार होंगे, शैतान नौजवानों को बरगला रहा होगा, शैतान मर्दों को और अच्छे अमल करेगा और दिल को संवारेगा, दिल को सही बनाएगा। फरमाया कि उसका अमल पहले लोगों के सहाबा किराम के अमल के, खैरुल कुरून के लोगों के अमल के। देखें, नेकी जो है ना वो एक है नेकी करना, एक है नेकी को सेव और महफूज रखना, दो अलग चीजें हैं। बाज़ दफा इंसान नेकी करता है लेकिन उसको महफूज नहीं रख सकता, क्या उस नेकी को जो है वो बंदा ऐसा काम गुनाह कर लेगा जिसकी वजह से वो नेकी बर्बाद हो जाएगी। तो नेकी को महफूज करना, अब हमने बड़ी मुश्किल से मतलब नमाज पढ़ी है, लेकिन बाद में हम ऐसा गुनाह करें कि नमाज की इबादत भी ज़ाया हो जाए। एक मुश्किल से हमने बड़ी मुश्किल से एक हमने काम किया है, और हम अपना हर अमल ये हम सोचें कि जब ये हमारा हर अमल हमारे सामने किया जाएगा, हम एक मुशक्कत कर भी रहे हैं। मसलन हमने मेहनत की, हम लेटे हुए थे, हम बड़ी मुश्किल से उठे, नींद अपने खत्म की, हमने वुजू किया, पानी ठंडा था वुजू किया हमने, या पानी बहुत गर्म था, गर्मियां थी, हमने उसमें वुजू किया, फिर सख्त लू के फिर भी हमने जो है वो नमाज पढ़ी। अब वो जो नमाज है, असल में मकसद तो हमारा ये धूप में जाना ये चीजें नहीं है, मकसद तो हमारा नमाज है। अब वो नमाज जो हमने पढ़नी है तो उस नमाज को हम इस तरीके से बनाएं कि गोया कि आखिरत के अंदर वो नमाज है ना वो हमारा अमल मकबूल हो जाए। और वो इसी सूरत में है जब हम आखिरत में ये चीज सामने रखेंगे कि ये हमारा अमल अल्लाह ताला के यहाँ पेश होगा और अल्लाह ताला हमें दिखाएंगे कि आपका ये अमल है जो आपने किया था। तो अगर उस अमल के अंदर रूह नहीं है, उस अमल के अंदर हकीकत ही नहीं है, और उस अमल के ऊपर हमारा खुद दिल ही मुतमईन नहीं है, असल बात तो हमारे खुद अपने दिल मुतमईन होने की है। जब हमें अपनी नमाजों के ऊपर खुद ही एतमाद नहीं है, हमें अपने रोजों पर हम खुद ही मुतमईन नहीं है, हमें अपनी इबादत से खुद ही दिली सुकून नहीं आता, तो अल्लाह ताला कैसे देंगे उसके ऊपर? ये नहीं हो सकता। नबी पाक फरमाया कि तेरा नफ्स, आपने फरमाया कि तेरा कल्ब जो है वो मुफ्ती है तेरे लिए, तेरा नफ्स जो है वो तुझे बता देता है कि ये काम तू ठीक कर रहा है, ये काम तू गलत कर रहा है। इंसान अगर नमाज पढ़े, इंसान अगर रोजे रखे, इंसान किसी से सलाम करे, इंसान अच्छे अखलाक के साथ किसी से बोले, इंसान अगर अल्लाह की रजा के लिए करता है, उसका दिल जो है वो इससे बनता है, उसके दिल के अंदर नरमी पैदा होती है और उसके दिल के अंदर इंसानियत आती है, और इंसान को और शौक पैदा होता है अच्छे अमल का। अगर किसी भी अमल के ऊपर और अच्छे अमल का शौक पैदा हो तो ये यकीन कर लें कि ये हमारा अमल अल्लाह की बारगाह में कबूल हुआ है, वगरना हमारा दिल जो है ना वो इस तरह ना हो जाता, नरम ना होता। और अगर हमारा दिल जो है उस चीज पर नरम ना हो,
اور ہمارے دل میں وہ شوق اور ذوق نہ پیدا ہو تو پھر ہم سمجھیں کہ وہ ہمارا عمل جو ہے نا اس میں گڑبڑ ہے، وہ ہمارا عمل جو ہے نا قابل قبول نہیں ہے. لیکن اس کو قابل قبول تو ہم نے بنانا ہے، کوشش کرنی ہے. تو اس کی دو صورتیں ہیں. ایک یہ ہے کہ ہم خود جو ہے وہ محنت کر کے اس عمل کو ٹھیک بنائیں، اس کے لیے دینی کتابوں کی رہنمائی لیں اور ان کے لیے ہم جو ہے وہ مطالعہ کریں، پڑھیں. دوسرا یہ ہے کہ ہم علماء کرام کی، جو اولیاء اللہ ہیں، جو نیک لوگ ہیں، ان کی ہم صحبت میں بیٹھیں. اور جب ہم یہ جو کہتے ہیں کہ نگاہ مرد مومن کی بدل دیتی ہیں تقدیریں، اس کا کیا مطلب ہے؟ کہ یہ جو صوفیہ ہیں، یہ اولیاء ہیں، انسان کا دل دماغ جو ہے اس کے اندر اللہ تعالیٰ کی محبت بٹھا دیتے ہیں. جب ہمارے دل میں اللہ کی محبت بیٹھ گئی، جب ہمارے دل کے اندر ایک عمل کرنے سے سکون پیدا ہو گیا، جو کہ ہم نے کسی شیخ سے، کسی اللہ والے سے بیٹھ کر وہ اپنے دل کے اندر کیفیت پیدا کر لی، جب ہمارے دل میں وہ حالت بن گئی، بس اب پھر ہمیں جو ہے نا وہ ہمارا بیڑا پار ہے. اب ہم جو بھی عمل کریں گے گویا کہ ہم اس سٹیج کے اوپر پہنچ گئے ہیں کہ جہاں سے ہمیں لذت اور جہاں سے ہمیں مزہ آنا عبادت کا شروع ہو گیا ہے. اب اس کے بعد جب ایک چیز ہمارے سامنے بطور نمونہ کی آ گئی ہے تو پھر اسی چیز کو ہم سامنے رکھ کر آگے جو بھی عمل کرتے جائیں گے وہ ترقی ہم کرتے جائیں گے اور وہ بڑھتے جائیں گے اسی عمل کے اندر. تو اس لیے بھائیو، یہ اچھے عمل کرنے کے لیے یہ تو شیخ کی صحبت ہے اور یا پھر اپنے اکابرین کی جو کتب ہے ان کی مطالعہ اور کتب بینی ہے. کتب پڑھنے سے اور اپنے جو ہے نا اکابرین سے یا اپنے بزرگوں سے ملاقات کرنے، یہ دو ذریعے ہیں اصلاح قلب کے. اور انسان کا دل ہی ہے، اگر دل انسان کا صحیح بن جائے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کے جسم کے اندر ایک گوشت کا لوتھڑا ہے. کیسی بات آپ نے فرمائی؟ ان فی الجسد لمضغہ، آپ نے فرمایا کہ جسم کے اندر جو ہے وہ ایک جو ہے نا وہ لوتھڑا ہے گوشت کا. اذا صلوت الجسد کلو، جب وہ صحیح ہوتا ہے جسم کا گوشت، وہ ٹکڑا، تو وہ فرمایا کہ پورا جسم ٹھیک ہوتا ہے. وَإِذَا فَسَدَتْ، جب وہ ایک لوتھڑا وہ خراب ہو جاتا ہے تو پورا جسم جو ہے وہ خراب ہو جاتا ہے. تو اس لیے ہم دیکھیں کہ ہمارا جو قلب ہے اگر یہ صحیح ہے تو ہمارے سارے کے سارے اعضاء بالکل ٹھیک ہیں. اگر ہمارے دل جو ہے نا وہ اس میں بیماری ہے، اس میں حسد کی بیماری ہے، ہم جب کسی کے پاس بڑا مال دیکھتے ہیں، کسی کی بڑی ہم عزت دیکھتے ہیں اور کسی کی بڑی ہم نے گاڑی دیکھی، ہم نے کہا کیوں گاڑی اس کے پاس ہے، اس کے پاس ختم ہو جائے ہمارے پاس آ جائے، یہ کیوں اس کے پاس کوٹھی ہے، یہ کیوں اس کو اللہ نے عزت دی ہوئی ہے، ختم ہو جائے ہمارے پاس آ جائے. یہ حسد ہے کہ کوئی رشتہ دار ہے، کوئی دوست ہے، کوئی ہمارا عزیز ہے، ہم نے اس کو دیکھ کر جو ہے وہ ہم نے اپنے دل میں یہ خیال کیا کہ اس کے پاس یہ چیز ختم ہو جائے اور میرے پاس یہ چیز آ جائے، اس کو یہ چیز کیوں ملی ہے. یہ حسد اس نے ہمارے دل کی بیماری ہے. اس نے دل میں جو پیدا ہونے والی نیکی تھی اس کے بیج کو کاٹ دیا ہے، اب وہ بیج نہیں اگنے دیتی ہے. اسی طرح ہمارے دل جو ہے نا وہ اس کے اندر غیبت ہے، ہم نے جو ہے وہ کسی کی دل کے اندر کسی کی نفرت جو ہے بٹھائی ہوئی ہے اور ہمارا دل جو ہے وہ لوگوں کے بارے میں صاف نہیں ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو ڈانٹ کر منع فرما دیا. آپ نے فرمایا کہ میرے سامنے کسی کی شکایتیں نہ لگایا کرو کہ فلاں اس طرح ہے، فلاں اس طرح ہے، میرا دل سب کے بارے میں صاف رکھو. جس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ عمل کیا ہے آج ہم بھی یہ عمل کر کے دکھائیں. ہم کہیں کسی کے بارے میں ہمارے سامنے نہ شکایتیں لگاؤ کہ فلاں اچھا ہے، فلاں برا ہے، ہر ایک کا عمل اپنے ساتھ ہے. ہم سے کسی کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا کہ فلاں کیسا